लो जी, देसी नाश्ता आप देखें कैसा है ज़बरदस्त। मैरी लैंड में ये देसी नाश्ता, ये पराठे, ये ओरिजिनल जनाब जूस, और ये हमारी घर की जमी हुई दही है। ये माशाल्लाह घर की सारी चीज़ें हैं जी। बहुत डॉक्टर साहब आप तो माशाल्लाह, ये आपकी सेहत का राज है। डॉक्टर साहब बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल बहुत है खूबसूरत नाश्ता सजाया है सर। तो माशाल्लाह। ये देखने वाले देखें, ये सवैयाँ हैं देखें जी, बहुत ज़बरदस्त है। मैं क्लोज से दिखा रहा हूँ। ये देखें, खाने और नाश्ते दिखाना भी सर मेरा शौक है ना। तो ये देखें बहुत माश की दाल। माश की दाल है, तो बहुत ही खूबसूरत है। ये देखें, ये जनाब फ्रूट भी, ड्राई फ्रूट भी पड़े हैं। तो ये डॉक्टर साहब माशाल्लाह देख रहे हैं कि ज़िंदा दिल शख्सियत है, और इनके और मेरी उम्र में 2 महीने का फ़र्क है, लेकिन ये मुझसे 15 साल छोटे लगते हैं। लगते हो ना सर छोटे? इतने मनसब भाई दे नजरां दा कमाल है जनाब। क्या एक्सरसाइज करते हो, की करते हो तुसी? बस करना की है कुछ एडे एडे देसी खाने खाते हो है जी, ते फिर एक्सरसाइज भी करते हो या कोई जिम शिम जाते हो? जिम तो नहीं जाता बस। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ टाइम ही नहीं होना ना। आप क्लिनिक में बहुत डॉक्टर साहब जो है वो डेंटल सर्जन है, मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ, डॉक्टर जमशेद साहब। तो ये बहुत बिज़ी रहते हैं, तो इनसे आज हम सारा दिन हम घूमेंगे, आपको वीडियो मज़ीद बना के दिखाएंगे। माशाल्लाह। फ़िलहाल हम ये नाश्ता करने लगे हैं। ओके जी। हर सारिਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਦਵਾਈ ਕਰਵਾਤੇ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ। ਜੀ ਜੀ ਅਬੂ ਕਰਾਉਣੇ ਆ ਤੇ ਬਾਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਸੱਲੇ ਤੇ ਬੈਠੀ ਆ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਦਵਾ ਫੂਟਾ ਮਾਰ ਕੇ। लो जी दोस्तों, आपने नाश्ता भी देख लिया है, देसी और वीआईपी नाश्ता, और घूमती चाय भी देखी है, और डॉक्टर साहब की हल्की फुल्की गुफ्तगू भी आपने देखी है। इस वक्त हम ये इकट्ठे जा रहे हैं। डॉक्टर साहब आपने आज हमारे लिए छुट्टी की है जी। हाँ जी। तो डॉक्टर जमशेद साहब हैं, ये इनके बड़े भाई हैं अपना खुर्शीद साहब, हमारे भी बड़े भाई हैं सर आप। हाँ जी, मुझे तो बड़े भाई की तरह आप लग रहे हैं, जो मेरे मियाँ वाली में बड़े भाई हैं ना वैसे ही लग रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये हम निकले हैं इधर जी वाशिंगटन डीसी के लिए, और वहाँ पे डॉक्टर जमशेद साहब मुझे बता रहे हैं कि हमने वहाँ पे वो देखनी है, मोनूमेंट्स देखनी है, और वाइट हाउस देखना है। हाँ जी, म्यूज़ियम वगैरह देखना है, ये सारी चीज़ें देखनी है। तो मैंने कहा थोड़ा सा आपकी सैर भी हो जाए, और हम सियासी गपशप भी लगाते हैं, क्योंकि डॉक्टर साहब गैर सियासी हैं, तो मैं सियासी पे कैमरा मैंने ऐसे कर लिया। तो डॉक्टर साहब को भी पाकिस्तान की सियासत के हवाले से हमेशा ये मैंने जो गुफ्तगू की है, मैंने महसूस किया इनको भी होता है, बड़ी फ़िक्रमंद होते हैं पाकिस्तान के बारे में कि यार पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं करता, ये वो सारा। मैं जितने भी इधर हम पाकिस्तानियों को मिल रहा हूँ, यकीन करो वो इस बात से परेशान है कि हमारी जो मौजूदा करंट सिचुएशन है वो कोई हौसला अफजा नहीं है, चाहे वो किसी पार्टी से है या नहीं है। तो ये मैं आपको बता दूं कि मैंने उस दिन कहा था कि मैंने कहा जिस दिन मैंने वाइट हाउस गया ना, तो मैं जाके जो बाइडन ਨੂੰ कहना है यार एक फ़ोन कर ले इमरान ਨੂੰ। इमरान मानी ने एक फ़ोन कर ले, उत्थे उन्हें थड़थली पाई हुई है, सानू आराम नाल बैठन नहीं देता, ना उन्होंने मोदी ने लिफ्ट कराई है, ना जो बाइडन ने कराई है। तो ਉਹਦੀ मिन्नत ही करेंगे कि यार तू जड़ा ना इमरान ਨੂੰ एक फ़ोन कर दे, ताकि हो सकता है अद्धा सुकून आ जाए। तो आपको पता है दोस्तों, सियासत हमारी गर्म रहती है। कल भी इमरान खान, देखिए ऑडियो लीक्स हुई है ना जो इमरान खान की, वो हुकूमत को चाहिए था कि उसके ऊपर जो है ना कोई फोरेंसिक करवाती, ये वो उल्टा वो प्रेशर डालने कह रहा है कि मैं जी डालूंगा, ये झूठ है। हालांकि वज़ीर आज़म हाउस में जो हमें इतला मिली है, जो हमारे बाखबर ज़राए हैं कि जी 3 एजेंसियों के वहाँ पे सिस्टम मौजूद है, और इमरान खान पहले कह चुका है कि एजेंसियों का काम ही यही है कि वो मुल्की हालात को देखें, सिक्योरिटी मामलात को देखें। अब जब उसकी ऑडियो लीक हुई हैं तो वो कहता है नहीं जी ये गलत है, और एजेंसियों का काम है कि वो सियासी पार्टियों के लीडरों के फ़ोन टेप करती हैं। पहले इसकी वो तारीफ़ कर रहा था, और ये जो चौथी एक एजेंसी उसने वहाँ बनाई थी, ये इमरान खान ने ही लगाई है। अब वो हैकर जो है उसके पास 240 घंटे की वीडियो मौजूद है, 240 घंटे की। उसमें क्या क्या है उसने कहा था कि मैं जुमे वाले दिन मज़ीद इंकशाफात करूँगा।
اس میں سر جی کوئی بندہ بچتا ہی نہیں ہے. دیکھیں نا, بندہ گھر میں باتیں کر رہا ہوتا ہے, ہر چیز آپ کی ویڈیو لیک ہو رہی ہوتی ہے. کبھی ہم وہ باتیں کرتے ہیں. تو اسی طرح ڈاکٹر صاحب کے بیٹے ہیں حشمت صاحب, السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں جی, ذرا اینک اتار کے ہمارے ساتھ ایک ویڈیو میں شیئر کریں. یہ ایسے کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, پاکستان میں بات کر رہے ہیں. ہاں نہیں, ہم ویڈیو بنا رہے ہیں. تو یہ ڈاکٹر حشمت صاحب جو ہے نا, یہ ہمیں سیر کروائیں گے, لے کے جا رہے ہیں, اور ہم مزید بھی آپ سے باتیں کریں. تو یہ ایجنسیوں کی جو باتیں ہو رہی ہیں, اصل میں حکومت کچھ کر نہیں رہی نا, تو سب کو عمران خان نظر آ رہا ہے. اگر حکومت بھی اس کے مقابلے پہ نکلے, جلسے جلوس یہ وہ, تو یہ جو مصنوعی اس نے اپنی پاپولیرٹی بنائی ہوئی ہے, یہ ساری ڈاؤن ہو جائے گی. اب رانا ثناءاللہ کی گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں, کتنے افسوس کی بات ہے. وزیر داخلہ ہے اور وہ چھپتا پھر رہا ہے. پہلے بھی اس نے, یہ کرنل ہاشم ہے جو وزیر داخلہ پنجاب کا, اس نے سب کے خلاف پرچے دیے ہیں. کٹھے 40 MPA کے پرچے دے دیے ہیں. اور پرچے کون سے دیے ہیں؟ وہ جب پرویز الہی کا الیکشن ہوا تھا تو بوتلیں وغیرہ ادھر ادھر پھینکی گئی تھیں, نعرے مارے گئے تھے, تو اس میں جناب اس نے نون لیگ کے 40 MPA ضمانت پہ ہیں. اور افسوس کی بات ہے کہ یہ 40 کے 40 پنجاب سے بھاگے ہیں اور اسلام آباد میں جا کے انہوں نے ضمانت کرائی ہے. یہ تو ان کا حال ہے. اور پرویز الہی بھی باہر پھر رہے ہیں, اس کے سارے کیس بھی ختم ہو گئے ہیں, حالانکہ وہی اشارے کر رہا تھا اسمبلی میں بھی. تو یہ ان کی کمزوریاں ہیں جس کی ہم نشاندہی کرتے رہتے ہیں, لیکن ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جب ہماری کوئی بات سنتا ہی نہیں ہے. یہ نہ صرف میں یا قانونی ٹی وی کوئی آواز اٹھا رہے, سارے چینل بھی یہی کر رہے ہوتے ہیں. شہباز شریف کی پالیسی ہے مفاہمت. بھائی مفاہمت اس سے کرو جو آگے مفاہمت کو سمجھنے والا بھی ہو. آگے وہ ڈنڈا لے کے کھڑا ہے اور آپ کہتے ہیں بھائی جان ہمارے ساتھ مفاہمت کریں. مفاہمت ایسے نہیں ہوتی. تو یہ ان کی کمزوریاں ہیں, اور اس کمزوری کی وجہ سے یہ مزید دب جاتے ہیں. سارا دن شہباز شریف اس کی عمران خان کی تقریر سنتا ہے کہ اس میں سے میں کوئی نیگیٹو پوائنٹ نکالوں گا, وہ تقریر اس کا الٹا اثر کر جاتی ہے روزانہ کی بنیاد پہ. اب اس کے پاس پیسے ہیں تو ان کے پاس نہیں ہے. حتیٰ کہ ابھی ہمارے ایک دوست کہہ رہے تھے ادھر خورشید صاحب, کہ میں حیران ہوں کہ مولانا فضل الرحمان بھی خاموش ہے جو بڑے بڑے جلسے کرتا تھا. چلے جی, زرداری کی تو سندھ میں حکومت ہے اور وہ آرام سے بیٹھا ہے, تو ان کو اس کا مقابلہ وہ ابھی جیسا منہ ویسی چپیڑ کی طرح کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی, آپ کو انشاءاللہ مزید بھی ہم خبریں دیں گے. تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ڈاکٹر جمشید صاحب ڈینٹل سرجن ہیں ماشاءاللہ, ہم ان کا شکریہ ادا کرتے رہیں گے, اور بھی ویڈیو میں آئیں گے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں یہ غیر سیاسی ہیں. میرا وکال کرو جی, بے شک ہیں جی, سر باہر آنا چاہیے, کوئی انسانیت نہیں کہ اچھا دسو کی کہہ رہے ہو. انہوں نے فضل الرحمان صاحب نے ہاں انہوں چاہیے جس طرح پہلے آئے سن ہوں دوبارہ آن جا کے اندر جا کے بیٹھ گئے, اس طرح تو پارٹی کا نقصان ہو جائے گا. ہاں جی, انہوں نے اپنا مقابلہ کرنے کا سامنا آنا چاہیے. اس طرح تو نہیں گل بننی چاہیے کہ اپنے گھر جاؤ بیٹھ جاؤ, اس طرح تو گرفتار ہو جان کے ساری پارٹی خراب ہو جائے گی. بالکل ٹھیک. تو یہ آپ نے جو خورشید بھائی کی بات سنی ہے, یہی زبان زد عام ہے, اور ہر بندے کی یہ آواز ہے کہ ان کی جو طویل خاموشی ہے, ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آتی یہ طویل خاموشی کیوں ہے. تو چلیں آپ اس ویڈیو کو انجوائے کریں, پھر آپ کو مزید انشاءاللہ سیر بھی بعد میں کراتے ہیں. اوکے جی, اللہ حافظ.